2010 के बाद दुनिया बदलना शुरू हुई। पहले लोग इज्जत कमाने के लिए मेहनत करते थे, अब लोग तवज्जो कमाने के लिए कुछ भी करते हैं, कुछ भी। फैमिली व्लॉग्स, ज़ाती जिंदगी की नीलामी, गालियां, झगड़े, फजूल प्रैंक्स, बेहुदा डांस और सबसे खतरनाक चीज, जब हमारी नई नस्ल, हमारे बच्चे ये सब देखते हैं तो उन्हें लगता है यही हकीकी कामयाबी है, क्योंकि उनकी स्क्रीन पर आज कोई डॉक्टर, साइंसदान या कोई उस्ताद नहीं चमक रहा है तो सिर्फ वो शख्स जिसने अपनी इज्जत बेचकर एल्गोरिदम खरीद लिया है। स्क्रीनों पर चमकता हुआ यही झूठ पढ़ने लिखने वाले मासूम और संजीदा जहनों पर एक शदीद नफ्सियाती हमला करता है। वो चमक दमक जब दिन रात एक तालिब इल्म के सामने तमाशा बनकर नाचती है तो उसके अंदर एक गहरा तजाद और टूट फूट जन्म लेती है। और फिर एक दिन वही बच्चा जो कभी अपनी क्लास में टॉप करता था, रातों को जाग कर पढ़ता था, वो मायूसी से अपनी किताब बंद करता है और अपने आप से एक सवाल पूछता है, आखिर इस पढ़ाई का क्या फायदा। ये सवाल सिर्फ खतरनाक नहीं बल्कि बहुत ही खतरनाक है, क्योंकि जब एक नस्ल इल्म पर शक करने लगे तो कौमें सिर्फ गरीब ही नहीं होती, वो अंदर से खोखली भी हो जाती हैं। लेकिन यहाँ एक सवाल है, अगर सिर्फ वायरल होना ही कामयाबी है तो फिर दुनिया की सबसे ताकतवर कौमें अपने बच्चों को स्कूल्स क्यों भेजती हैं? क्यों चीन अरबों डॉलर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और साइंसी रिसर्च पर लगा रहा है? क्यों जापान आज भी तालीम को इबादत समझता है? क्यों जनूबी कोरिया में तालिब इल्म दिन के 12-12 घंटे पढ़ते हैं? क्योंकि वो जानते हैं कि शोर सिर्फ नजर आता है लेकिन दुनिया हमेशा इल्म से ही चलती है। आइए अब जरा तारीख के औराक में झांकते हैं। कदीम रोम का कोलिजियम यानी उखाड़ा याद करें, जहां ग्लैडिएटर्स मैदान में उतरकर लोगों की तफरीह के लिए तमाशा करते थे, अपना खून बहाते थे, अवाम उनके लिए तालियां बजाती थी। वो उस दौर के सस्ते वायरल स्टार्स थे, लेकिन असल हकीकत उखाड़े में नाचने वालों के पास नहीं थी, वो उन पढ़े लिखे हुक्मरानों और आर्किटेक्ट्स के पास थी जो ऊपर बैठकर ये पूरा सिस्टम चला रहे थे। तारीख गवाह है, हर वो कौम जो इल्म से दूर हुई वो कुछ वक्त के बाद दूसरों की गुलाम बन गई। अंदलस को देख लें, मुसलमान कभी दुनिया की सबसे बड़ी इल्मी ताकत थे। अलजबरा, फल्कियात, तिब, फलसफा दुनिया हमारे उलमा कराम से सीखती थी, लेकिन फिर हमने इल्म छोड़ दिया और सिर्फ दिखावा बाकी रह गया। नतीजा, हमारी किताबें दूसरों की लाइब्रेरियों में चली गई और हमारी नस्लें दूसरों के सिस्टम्स पर जिंदा रहने लगी। और डरावनी बात यह है कि हम शायद दोबारा वही गलती दोहरा रहे हैं, सिर्फ इस बार तलवारों से नहीं है, स्क्रीनों से। और यहीं से सबसे बड़ा धोखा शुरू होता है। सोशल मीडिया हमें नतीजा दिखाता है, कीमत नहीं। वो आपको एक इन्फ्लुएंसर की लग्जरी गाड़ी तो दिखाता है, लेकिन वो 1000 लोग नहीं दिखाता जो उसी ख्वाब के पीछे अपनी जिंदगी और वक्त बर्बाद कर बैठे हैं। वो आपको वायरल क्लिप्स दिखाता है, लेकिन वो खामोश रातें नहीं दिखाता जहाँ एक मजबूर बाप अपने बच्चे की फीस भरने के लिए किसी से कर्ज ले रहा था। हमें लगता है कि ये कैमरे के सामने नाचने वाले आजाद हैं, हरगिज नहीं। ये रोज सुबह उठकर उस एल्गोरिदम की गुलामी करते हैं जिसे सिलिकॉन वैली में बैठकर दुनिया की नामवर यूनिवर्सिटियों के पढ़े हुए सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स कंट्रोल करते हैं। जहां आपकी तालीम और शऊर खत्म होता है, वहां से ऐसी ही ज़हनी गुलामी शुरू होती है। चले अब जरा जज्बात को साइड पर रखकर हकाइक की बात करते हैं। ग्लोबल क्रिएटर इकोनॉमी की ताज़ा रिपोर्ट्स के मुताबिक इस वक्त दुनिया में तकरीबन 20 करोड़ यानी 207 मिलियन लोग खुद को कंटेंट क्रिएटर कहते हैं, लेकिन असल हकीकत ये है कि उनमें से सिर्फ चंद फीसद ही इतनी आमदनी हासिल कर पाते हैं जिससे वो अपना घर चला सकें, और सिर्फ 2 से 4% क्रिएटर ऐसे हैं जो एक अच्छी आमदनी कमाते हैं। बाकी अक्सरियत पार्ट टाइम कंटेंट क्रिएटर की है जो अपनी मेहनत और वक्त तो लगाते हैं मगर माली तौर पर कामयाब नहीं हो पाते। ये आदाद शुमार हमें एक तल्ख हकीकत दिखाते हैं। वायरल होने की दौड़ में ज्यादातर नौजवान अपनी तालीम, सलाहियत और मुस्तकबिल को नजरअंदाज कर देते हैं, जबकि असल सरमाया वो इल्म है जो जिंदगी भर साथ देता है। और याद रखें, एल्गोरिदम कभी वफादार नहीं होता, वो रोज एक नया तमाशा ढूंढता है। एक औसत वायरल चेहरे की उम्र सिर्फ 3 से 5 साल होती है, उसके बाद ट्रेंड बदल जाते हैं और वो गुमनामी में चला जाता है। लेकिन जो डिग्री, जो हुनर, जो शऊर आपने एक बार हासिल कर लिया,
دنیا کو کوئی الگوریدم اسے آؤٹ ڈیٹ نہیں کر سکتا۔ لیکن یہاں رک کر ایک بہت اہم بات واضح کرنا ضروری ہے، کنٹینٹ کریشن یا سوشل میڈیا پر آنا بذات خود کوئی بری چیز نہیں ہے، اور نہ ہی یہ کیمرہ ہمارا دشمن ہے۔ یہ انٹرنیٹ، یہ کیمرہ، یہ مائک، یہ سب تو محض ٹولز ہیں۔ اب یہ آپ پر منحصر ہے کہ آپ ان کا استعمال کیسے کرتے ہیں۔ اگر پڑھے لکھے اور باشعور لوگ مائک اور کیمرہ سنبھالیں گے تو اس انٹرنیٹ پر سائنس، فلسفہ، اخلاقیات اور تعمیری سوچ نظر آئے گی۔ لیکن اگر پڑھے لکھے لوگ مایوس ہو کر اس میدان کو خالی چھوڑ دیں گے تو پھر یہاں صرف بےہودگی، گالیاں اور سستا تماشا ہی راج کرے گا۔ ہمیں کنٹینٹ کریشن سے دور نہیں بھاگنا، بلکہ ہمیں ایک ایجوکیٹڈ کنٹینٹ کریٹر بننا ہے۔ علم کو، شعور اور سچی معلومات کو اسکرینوں پر اتنی خوبصورتی سے پیش کریں کہ تماشا دکھانے والوں کی دکانیں خود بخود بند ہو جائیں۔ اور شاید یہی بات آج ہمارے والدین کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اپنے بچوں کو صرف یہ مت کہیں پڑھو ورنہ ناکام ہو جاؤ گے، یہ ڈر زیادہ دیر نہیں چلنا۔ انہیں یہ سمجھائیں کہ تعلیم صرف پیسہ کمانے کا ذریعہ نہیں ہے، تعلیم سوچنے کی طاقت ہے، تعلیم دھوکہ پہچاننے کی صلاحیت ہے، تعلیم انسان کو ہجوم سے الگ کرتی ہے، تعلیم انسان کو قابل استعمال نہیں قابل احترام بناتی ہے۔ ایک تعلیم یافتہ انسان صرف پیسہ نہیں کماتا، وہ فیصلہ بہتر کرتا ہے، اپنے بچوں کو بہتر بناتا ہے، اپنے معاشرے کو بہتر بناتا ہے، اور سب سے اہم، وہ کبھی اپنی عزت بیچنے پر مجبور نہیں ہوتا۔ ایک ڈاکٹر صرف پیسے نہیں کماتا، وہ کسی تڑپتی ہوئی ماں کی دعا بن جاتا ہے۔ ایک استاد صرف لیکچر نہیں دیتا، وہ نسلیں سنوارتا ہے۔ ایک انجینئر صرف مشین نہیں بناتا، وہ ملک کا مستقبل بناتا ہے۔ لیکن یہ چیزیں کبھی وائرل نہیں ہوتی کیونکہ اصل عظمت اکثر خاموش ہوتی ہے۔ ہمیں اپنی نسل کو ایک آخری بات ضرور بتانی ہوگی، ہر وہ چیز جو زیادہ اٹینشن لے رہی ہو وہ ضروری نہیں کہ زیادہ ویلیویبل بھی ہو۔ فاسٹ فوڈ ہمیشہ کتاب کی نسبت زیادہ بکتا ہے، شور ہمیشہ سچ کی نسبت زیادہ پھیلتا ہے، اور تماشا تحقیق کے مقابلے میں زیادہ دیکھا جاتا ہے۔ لیکن جب انسان کی زندگی ٹوٹتی ہے، جب کوئی مصیبت آتی ہے، تو وہ کسی ٹک ٹاکر یا انفلوئنسر کے پاس نہیں جاتا، وہ ڈاکٹر ڈھونڈتا ہے، وکیل ڈھونڈتا ہے، استاد ڈھونڈتا ہے، اور ایک ماہر انسان ڈھونڈتا ہے۔ یعنی دنیا آج بھی آخر میں تعلیم یافتہ لوگوں کے قدموں میں آ کر کھڑی ہوتی ہے۔ بس مسئلہ یہ ہے کہ سوشل میڈیا آپ کو وہ آخر دکھاتا ہی نہیں، صرف آج کا شور دکھاتا ہے، اور اسی لیے بہت سی نوجوان زندگیاں چند سیکنڈز کی اٹینشن کے بدلے اپنا پورا مستقبل ہار رہی ہیں۔ ایک دن یہ الگوریدم بدل جائیں گے، ٹرینڈز مر جائیں گے، وائرل چہرے بدل جائیں گے، لیکن اس دن بھی علم کی قیمت باقی رہے گی، اور شاید تب بہت دیر ہو چکی ہوگی ان لوگوں کے لیے جنہوں نے وقتی شہرت کے لیے اپنی اصل قابلیت قربان کر دی تھی۔ کیونکہ آخر میں دنیا یہ یاد نہیں رکھتی کہ کون سب سے زیادہ وائرل تھا، دنیا یہ یاد رکھتی ہے کہ اندھیرے وقت میں اصل کام کس نے کیا تھا۔ ویژن بیٹھک کے پلیٹ فارم سے شعور کی اس جنگ میں ہمارا ساتھ دیں۔ اس ویڈیو کو ہر اس اسٹوڈنٹ اور باپ کے ساتھ شیئر کریں جسے آج اس حوصلے کی ضرورت ہے۔